बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज सीरत नबी के सिलसिले की एक और वीडियो आपकी खिदमत में पेश है। और आपने पिछली वीडियो में देखा कि किस तरीके से अशरा मुबशरा के अक्सर सहाबा जो ईमान लाए और उनके ईमान लाने के वाक़यात आपने सुने। और फिर आपने देखा कि हज़रत साद बिन अबी वक़ास किस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब थे। तो नाज़रीन, आज की वीडियो ये शुरू होती है कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हो अपने इस्लाम लाने का वाक़या यूँ बयान फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आने से भी 3 साल पहले मैं अल्लाह ताला के लिए नमाज़ पढ़ा करता था, और जिस तरह अल्लाह ताला मेरा रुख कर देते थे जिस तरफ भी मैं उसी तरफ चल पड़ता था। इस ज़माने में हमें मालूम हुआ कि मक्का मौज़मा में एक शख्स ज़ाहिर हुआ है, उसका दावा है कि वो नबी है। ये सुनकर मैंने अपने भाई अनीस से कहा, तुम इस शख्स के पास जाओ, उससे बातचीत करो और आकर मुझे उस बातचीत के बारे में बताओ। चुनाचे अनीस ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, और जब वो वापस आए तो मैंने उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा। उन्होंने बताया, अल्लाह की कसम, मैं एक ऐसे शख्स के पास से आ रहा हूँ जो अच्छाइयों का हुक्म देता है, बुराइयों से रोकता है। और एक रवायत में है कि मैंने तुम्हें उस शख्स के दीन पर पाया। उसका दावा है कि इसे अल्लाह ने रसूल बनाकर भेजा है। मैं इस शख्स को देखा, वो नेकी और बुलंद इखलाक की तालीम देता है। मैंने पूछा, लोग इसके बारे में क्या कहते हैं? तो अनीस ने बताया, लोग इसके बारे में कहते हैं कि ये काहिन और जादूगर है, सुम्मा नाउज़ बिल्लाह, मगर अल्लाह की कसम वो शख्स सच्चा है और वो लोग मक्का वाले यानी झूठे हैं। ये तमाम बातें सुनकर मैंने कहा, बस काफ़ी है, मैं ख़ुद जाकर उनसे मिलता हूँ। अनीस ने फ़ौरन कहा, ज़रूर जाकर मिलो, मगर मक्का के बाकी लोगों से बच के रहना जो उसको तंग करते रहते हैं। चुनाचे मैंने अपने मोज़े पहने, लाठी हाथ में ली और रवाना हो गया। जब मैं मक्का पहुंचा तो मैंने लोगों के सामने ऐसा ज़ाहिर किया जैसा मैं इस शख्स को नहीं जानता और उसके बारे में पूछना भी पसंद नहीं करता। मैं 1 माह तक मस्जिद हराम में ठहरा रहा। मेरे पास सिवाय ज़मज़म के खाने पीने को कुछ नहीं था। इसके बावजूद मैं ज़मज़म की बरकत से मोटा हो गया। मेरे पेट की सिलवटें ख़त्म हो गईं। मुझे भूख का बिल्कुल एहसास नहीं होता था। एक रात में जब हरम में कोई तवाफ़ करने वाला नहीं था तो अल्लाह के रसूल एक साथी यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो के साथ वहाँ आए, बैतुल्लाह का तवाफ़ करने लगे। इसके बाद आपने और आपके साथी ने नमाज़ पढ़ी। जब आप नमाज से फ़ारग हुए तो मैं आपके नज़दीक चला गया और बोला, अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। मैंने महसूस किया कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी के आसार आए। फिर आपने मुझसे पूछा, तुम कौन हो? मैंने जवाब दिया, जी मैं गफ़ार कबीले का हूँ। आपने पूछा, यहाँ कब से आए हो? मैंने अर्ज़ किया, 30 दिन और 30 रातों से यहाँ हूँ। आपने पूछा, तुम्हें खाना कौन खिलाता है? मैंने अर्ज़ की, मेरे पास सिवाय ज़मज़म के कोई खाना नहीं, इसको पीकर मैं मोटा हो गया हूँ, यहाँ तक कि मेरे पेट की सलवटें भी ख़त्म हो गई हैं और मुझे भूख का बिल्कुल एहसास नहीं। आपने फरमाया, मुबारक हो, ये ज़मज़म बेहतरीन ग़िज़ा है और हर बीमारी की दुआ भी है। ज़मज़म के बारे में अहादीस में आता है कि अगर तुम आब ज़मज़म को इस नीयत से पियो कि अल्लाह ताला तुम्हें इसके ज़रिए बीमारियों से शिफा अता फ़रमाए तो अल्लाह ताला शिफा अता फ़रमाता है। अगर इस नीयत से पिया जाए कि इसके ज़रिए पेट भर जाए, भूख ना रहे, तो आदमी शिकम सेर हो जाता है, और इस नीयत से पिए कि प्यास का असर बाकी ना रहे तो प्यास भी नहीं लगती। इसके ज़रिए अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सैराब किया था, और एक हदीस में आता है कि जी भर कर ज़मज़म का पानी पीना अपने आप को नफाक से दूर करता है। और एक हदीस में ये भी है कि हम में और मुनाफ़िकों में ये फ़र्क है कि वो लोग ज़मज़म से सैराबी हासिल नहीं करते। बात तो हो रही थी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी की। नाज़रीन, कहा जाता है कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी इस्लाम में जो है वो पहले आदमी हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम के अल्फाज के मुताबिक सलाम किया, और उनसे पहले किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज में सलाम नहीं कहा था। अब हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु ने
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات پر بیعت کی کہ اللہ تعالیٰ کے معاملے میں وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں گھبرائیں گے، اور یہ کہ وہ ہمیشہ حق سچ بات کہیں گے، چاہے حق سننے والے کے لیے کتنا ہی کڑوا کیوں نہ ہو۔ یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد ملک شام میں ہجرت کر گئے تھے۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت میں انہیں شام سے واپس بلا لیا گیا تھا، اور پھر یہ ربضہ کے مقام پر آ کر رہنے لگے تھے، اور ربضہ کے مقام پر ہی ان کی وفات ہوئی تھی۔ ناظرین، ہم نے حضرت ابو ذر غفاری کا مکمل واقعہ لائیو اپنی نشریات میں پیش کیا ہوا تھا، آپ ہمارے چینل پر جا کر سرچ کر سکتے ہیں۔ ان کے ایمان لانے کے بارے میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب یہ مکہ معظمہ آئے تو ان کی ملاقات حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوئی تھی، اور حضرت علی نے ہی ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملوایا تھا۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ بیعت کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لے گئے ایک جگہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک دروازہ کھولا، ہم اندر داخل ہو گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہمیں انگور پیش کیے۔ اس طرح یہ پہلا کھانا تھا جو میں نے مکہ میں آنے کے بعد کھایا تھا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے ابو ذر رضی اللہ عنہ، اس معاملے کو ابھی چھپائے رکھنا، اب تو تم اپنی قوم میں واپس جاؤ، انہیں بتاؤ تاکہ وہ لوگ میرے پاس آ سکیں۔ پھر جب تمہیں معلوم ہو کہ ہم نے خود اپنے معاملے کو کھلم کھلا اعلان کر دیا ہے تو اس وقت تم ہمارے پاس آ جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ بولے، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو سچائی دے کر بھیجا ہے، میں ان لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر پکار کر اعلان کروں گا۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں، میں ایمان لانے والے دیہاتی لوگوں میں سے 5واں آدمی تھا۔ غرض جس وقت قریش کے لوگ حرم میں جمع ہوئے، انہوں نے بلند آواز میں چلا کر کہا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو بلند آواز میں یہ اعلان سن کر قریشیوں نے کہا، اس بددین کو پکڑ لو۔ انہوں نے حضرت ابو ذر غفاری کو پکڑ لیا اور بے انتہا مارا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ الفاظ ہیں کہ وہ لوگ ان پر چڑھ دوڑے، پوری قوت سے انہیں مارنے لگے، یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اس وقت حضرت عباس رضی اللہ عنہ درمیان میں آگے ان پر جھک گئے۔ قریشیوں سے کہا، تمہارا برا ہو، کیا تمہیں معلوم نہیں یہ شخص قبیلہ غفار سے ہے؟ ان کا علاقہ تمہاری تجارت کا راستہ ہے۔ ان کے کہنے پر یہ تھا کہ قبیلہ غفار کے لوگ تمہارا راستہ بند کر دیں گے۔ اس پر ان لوگوں نے انہیں چھوڑ دیا۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں، اس کے بعد میں زمزم کے کنویں کے پاس آیا، اپنے بدن سے خون دھویا۔ اگلے دن میں نے پھر اعلان کیا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ انہوں نے پھر مجھے مارا۔ اس روز بھی حضرت عباس نے ہی مجھے بتایا۔ تو پھر میں وہاں سے واپس آیا اور اپنے بھائی انیس کے پاس آ گیا۔ ناظرین، آپ اس واقعے سے اندازہ لگائیے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کتنے بہادر تھے کہ قریش میں آ کر پہلی دفعہ اونچی آواز میں منع کرنے کے باوجود معلوم تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ماریں گے، لیکن یہ انہی میں کھڑے ہو کر اونچی آواز میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، تو اس طریقے سے جب اونچی آواز میں کہا اور پھر مار کے پھر جو ہے وہ کافروں نے آپ کا برا حال کر دیا۔ اور دوسرے دن پھر یہی بات، جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع فرمایا تھا کہ ابو ذر اب نہ ایسا کرنا، تو یہ کیا کہنا تھا کہ آپ پھر گئے اور پھر جا کر وہی انداز سے۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ مجھے اتنا لطف آ رہا تھا کہ جب قریش کے لوگ مجھے مار رہے تھے، کفار لوگ مجھے مار رہے تھے، میرا دل چاہ رہا تھا کہ اسی مار میں میری جان نکل جائے، کیونکہ اللہ کی خاطر میں یہ مار کھا رہا تھا اور مجھے اس مار کا لطف آ رہا تھا۔ ہم نے مکمل یہ واقعہ اپنے چینل پر اپلوڈ کیا ہوا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ سیرت النبی کے ان روح
پرور مناظر اور روح پرور کہانی کے ساتھ، کیونکہ سیرت النبی ایسی ہے کہ جیسے جیسے آپ سن رہے ہوں ایسے لگتا ہے کہ یہ سارے کے سارے جو کہانی ہے آپ کی آنکھوں کے سامنے چل رہی ہے۔ جزاکم اللہ خیر، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔